फैसल आबाद डिवीजन समेत आज मुल्क भर में यौम पाकिस्तान कौमी जोश व जज्बे से मनाया जा रहा है। दिन का आगाज वफाकी दारुल-हुकूमत में 31 जबकि सूबाई दारुल-हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी से हुआ। यौम पाकिस्तान की मरकजी तकरीब शक्करपड़ियां परेड ग्राउंड में जारी। मुसल्लह अफवाज के दस्ते अपनी भरपूर ताकत और नज़्म व ज़ब्त का मुजाहरा कर रहे हैं। डिवीजन भर में तकारीब मुनक्किद की जाएंगी। तमाम तर कोशिशों के बावजूद पोलियो वायरस ने पाकिस्तानियों का पीछा न छोड़ा। फैसलाबाद समेत मुल्क के 5 अजला के माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस की तस्दीक। नमूनों में पाए जाने वाले वायरस का ताल्लुक सरहद पार से है। रवा साल 2 पोलियो केसेस और 71 मस्बत माहौलियाती नमूने रिपोर्ट हुए। पतंगबाज बेहिस हो गए। कातिल डोर से शहरियों के गले कटने से बाज ना सके। तमाम तर वार्निंग्स और नोटिस के बावजूद पुलिस भी खातिर खा इक़दाम न कर सकी। फैसलाबाद के इकबाल डिवीजन में खूनी डोर मोटरसाइकिल सवार नौजवानों की जान ले गई। सीपीओ का नोटिस, एसएचओ थाना फैक्ट्री एरिया मुअत्तल। जंग में मुस्तहक अफराद लाइनों में राशन मुर्दे ले गए। कलोड़ा के रिहायशी को बीवी मिली ना राशन। 3 साल कबल इंतकाल कर जाने वाली खातून के नाम पर राशन जारी। बान काट कर बच्चों का पेट पालने वाला मोहम्मद असलम राशन लेने पहुंचा तो पता चला मरहूमा बीवी राशन ले चुकी। बीवी कैसे राशन ले सकती है, वो तो 3 साल कबल वफात पा गई। मोहम्मद असलम की दुहाई अमले के कानों तक ना पहुंची तो अपनी फरियाद लेकर डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर जा पहुंचा। अजी वो मैं शनाख्ती कार्ड लेके गया राशन लेने, बरने के नीचे ये जो है काले पहलवान के डेरे के पास। उसको वो जब राशन की बारी आई ना, वो कहने लगा कि आपका राशन बाबा आया हुआ था, आपकी बीवी ले गई। रमजान के पहले अशरे के बाद भी मुस्तहकीन राशन पैकेज के मुंतजर। फैसलाबाद इंतजामिया पैकेज की तकसीम मुकम्मल न कर सकी। जिला भर में 1,45,590 खानदानों तक राशन न पहुंचा। तहसील झुमरा में 3, सदर में 11,007 घरानों की तस्दीक ही न हो सकी। जिला चिन्योट की 15 लाख आबादी। रमजान बाजार की इकलौती फेयर प्राइस शॉप पर रिलीफ। ऊन के मुंह में जीरे के बराबर। लालियां, भवाना और चनाब नगर के शहरियों का दूसरी तहसीलों में भी सब्सिडाइज अशिया के स्टॉल्स पर मुतालबा। महंगाई के ऊन के मुंह में रिलीफ का जीरा। रवा हफ्ते महंगाई की शरह में 1.13% की कमी। महकमा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक महंगाई की मजमूई सालाना शरह कम होकर 29.06% पर आ गई। इस दौरान 17 अशिया सस्ती जबकि 9 की कीमत बढ़ी। 25 अशिया की कीमतें मुस्तहकम। महंगाई ही महंगाई, हर तरफ एक ही दुहाई। ईद सीजन पर ताजिर परेशान, कारोबार में होने लगा नुकसान। गाहक नापैद, मार्केट में बेरानियों के डेरे। बिजली गैस की कीमतों में मजीद इजाफे की खबर ने परेशानी बढ़ा दी। बिजली के भारी बिलों से छुटकारे का मौका। 7 से 15 किलोवाट तक के सोलर पैनलों की कीमतों में 2 लाख रुपए तक की बड़ी कमी। 7 किलोवाट सोलर पैनल की नई कीमत 8,25,000 और 15 किलोवाट का सिस्टम सोलर 16 लाख रुपए का हो गया। फ्रेस्को सार्फिन की तादाद 53 लाख तक पहुंच गई। बिजली की बड़ी तकसीम कार कंपनी में ऑपरेशन स्टाफ का बहरान। लाइनमैनों की 5,000 से ज्यादा असामियां खाली। शदीद गर्मी में मसाइल के बरवक्त हल होने में मुश्किलात का खदशा। आलमी मालियाती इदारों की शराइत पर एफबीआर का टैक्स नेट में 35 लाख नए लोग रजिस्टर्ड करने का मंसूबा। टैक्स माहिरीन का कहना है मंसूबे पर अमल दरामद नई माली साल के बजाय फौरी होना चाहिए। टैक्स नेट में इजाफे से ही सिस्टम में पहले से मौजूद लोगों पर माली बोझ कम हो सकता है, जबकि आवाम पर सेल्स टैक्स और दीगर इनडायरेक्ट टैक्स भी कम हो सकते हैं। फैसलाबाद के नुसरत फतेह अली खान हॉस्पिटल 110 बेड से 250 बेड पर मुंतकिल हुआ तो इंतजामिया ने 79 अफराद पर मुश्तमिल मजीद अमला मांग दिया। डॉक्टर्स, नर्सेस, पैरामेडिक स्टाफ और सफाई पर मुश्तमिल 203 अफराद दरकार। फैसलाबाद में सेहत सहूलियात के हवाले से अच्छी खबर। महकमा सेहत का एलाइड हॉस्पिटल 2 में मजीद 10 डायलिसिस मशीनें बढ़ाने का फैसला।
ایم ایس ڈاکٹر ظفر اقبال کہتے ہیں 30 مشینیں مدت پوری کر چکی، رمضان المبارک میں مخیر حضرات سے مزید 10 ڈائلسس مشینیں مل جائیں گی۔ توبہ ٹیک سنگھ میں ٹوٹ پھوٹ کا شکار بائی پاس روڈ کی سنی گئی۔ ایم پی اے امجد علی جاوید کی کوششوں سے کارپیٹ روڈ کی منظوری، 39 کروڑ روپے کی لاگت سے بائی پاس کی تعمیر کا کام شروع۔ ایف ڈبلیو ایم سی ملازمین کی تنخواہوں کا دیرینہ مسئلہ حل نہ ہو سکا، 2000 سے زائد ملازمین کو فروری کی سیلری نہ مل سکی۔ ملازمین کے مسائل صاف ستھرا پنجاب مہم پر منفی اثرات مرتب ہونے لگے۔ جگہ منظور ہو گئی مگر فنڈ 15 سال بعد بھی نہ ملے، جنگ کے مزدوروں کے لیے لیبر کالونی کا منصوبہ مسئلہ فیسا غارض بن گیا۔ حکومت پنجاب کی لیبر کالونیوں کی تشکیل بارے ہدایات کے بعد مزدوروں کو گھر ملنے کی امید، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی جانب سے لیبر کالونیوں کا مسئلہ بنانے کا فیصلہ خوشائن قرار دے دیا گیا۔ فیصل آباد میں جنگ روڈ کی رہائشی خاتون نے بیک وقت 4 بچوں کو جنم دے دیا، نجی ہسپتال میں پیدا ہونے والوں میں سے 2 بچے دم توڑ گئے، 2 بچیاں الائٹ ہاسپٹل 1 میں وینٹیلیٹر پر زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہیں۔ اب میٹرک امتحانات سے فارغ طلبہ کو رزلٹ کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا، پنجاب حکومت کی سرکاری کالجز میں داخلہ بڑھانے کے لیے نجی سیکٹر کی پیروی، پہلی بار سرکاری کالجز میں جماعت اہم کی بنیاد پر داخلوں کی اجازت، بی ایس پروگرام میں بھی 11ویں کے رزلٹ پر ہی داخلوں کی منظوری۔ فیصل آباد کے نجی ہوٹل میں یوم علی علیہ السلام کانفرنس، مجلس وحدت المسلمین عزاداری ونگ کے نو منتخب عہدیداران میں نوٹیفیکیشن تقسیم، صدر مجلس وحدت المسلمین عزاداری ونگ پنجاب ڈاکٹر افتخار حسین نقوی کی شرکت، تقریب میں چیئرمین عزاداری کونسل سید حسین شیرازی کا بھی شریک، پرویز اقبال ہاشمی کو صدر، سید مظہر عباس نقوی کو سٹی صدر، رانا سمر عباس کو سٹی نائب صدر، نثار احمد علوی کو نائب صدر مجلس وحدت المسلمین عزاداری ونگ کے نوٹیفیکیشن ملے، سیکرٹری جنرل محمد افتخار ربانی، ڈپٹی سیکرٹری محمد رضا جعفری، سٹی جنرل سیکرٹری علی رضا، ڈسٹرکٹ میڈیا کوارڈینیٹر عمار کی بھی شرکت۔ چنیوٹ میں محکمہ تعلیم ملازمین کے لیے خوشخبری، پینشن کے کاغذات کی تیاری کے لیے دھکے نہیں کھانے پڑیں گے۔ سی ای او ایجوکیشن مہر آفتاب احمد کا کہنا ہے ریٹائرمنٹ اور پینشن کا عمل آن لائن ہوگا۔ پنجاب آرٹس کونسل فیصل آباد میں یوم پاکستان کے حوالے سے تقریب، صدارت ڈائریکٹر ابرار عالم نے کی، مختلف اسکولوں کے طلباء نے ملی نغمے، تقاریر اور ٹیبلوز پر پرفارمنسز پیش کی۔ پاسبان ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر میں بھی قرارداد پاکستان کی مناسبت سے تقریب، طالب علموں نے یوم قرارداد کے حوالے سے تقاریر اور ملی نغمے پیش کیے، چیئرمین پاسبان آئی ٹی گروپ میجر ریٹائرڈ شاہ نواز الحسن کی خصوصی شرکت۔ چنیوٹ میں گرلز ہائی اسکول سیٹلائٹ ٹاؤن میں یوم پاکستان تقریب، طالبات نے ملی نغمے اور ٹیبلوز پیش کیے، طالبات کا کہنا ہے بانی پاکستان قائد اعظم کا شکریہ ادا کرتے ہیں، تعلیم کے میدان میں ملک اور ملت کا نام روشن کریں گے۔ اور فیصل آباد کی کیولیم ریسٹورنٹ ڈی گراؤنڈ میں افطار بفے، روزے داروں کو 50 سے زائد ڈشز پیش کی جانے لگیں، شہریوں کی بڑی تعداد موجود۔ مینیجر کیولیم ریسٹورنٹ محمد افتخار کا کہنا ہے کیولیم ریسٹورنٹ مناسب قیمتوں میں بہترین بفے مہیا کر رہا ہے۔